बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में एक जानिब तो हलचल मची हुई है, अनसर्टेनिटी और बेयकीनी की सूरत हाल है, तो वहीं दूसरी जानिब इमरान खान को धोखा देने वाले, इमरान खान का साथ छोड़ने वाले एक एक करके निशाने इबरत बनते जा रहे हैं। हालिया मिसाल नदीम अफजल चंद की है, जिन्हें अपने ही घर से एक बहुत बड़ा धचका लगा है। दूसरी जानिब चौधरी निसार ने तमाम अंदाजे गलत साबित कर दिए हैं, और चौधरी निसार एक ऐसा किरदार है जो पिछले 4 साल से हर कुछ अरसे के बाद एक नई थ्योरी के साथ सामने आते हैं, लेकिन खुद खामोशी नहीं तोड़ते। मुस्लिम लीग जनाह की एक बाज़गश्त आ रही थी कि चौधरी निसार की सरपरस्ती में तमाम इमरान खान के मुखालिफिन को इकट्ठा किया जा रहा है। इस हवाले से भी उन्होंने अब खामोशी तोड़ दी है और तमाम तर चीजें क्लियर की हैं। कुछ सोर्सेज हैं जिन्होंने चौधरी निसार अली खान से मुलाकात की है, तो इस हवाले से भी डिटेल्स आपके सामने रखनी है। कुछ अच्छी खबरें भी हैं कि 25 मई को जो तशद्दुद किया गया, जो रियासती जबर किया गया, इस हवाले से चौधरी परवेज इलाही का हथौड़ा चल गया है। एक साहिब जो लाहौर के अंदर बड़े ओहदे पर थे, और उन्होंने डायरेक्टली एक वीडियो मैसेज रिकॉर्ड किया और कहा कि शर पसंदों के साथ निपटना होगा। पुलिस के ओहदे पर डीआईजी रैंक का अफसर, आप अंदाजा करें कि वो ये सब 25 मई को एहतजाज करने वालों के बारे में बोल रहा था, और पीटीआई के एतवार में इन्हें डीआईजी इंसदाद दहशतगर्दी लगा दिया गया, यानी कि इनका तबादला हुआ, इन्हें सजा नहीं दी गई। इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर और वोटर्स ने सोशल मीडिया पर एहतजाज किया। तो अब इत्तलाआत ये हैं कि आज़ादी मार्च में अवाम पर लाठी चार्ज और तशद्दुद करने वाले अफसरान के खिलाफ कार्रवाई शुरू हो चुकी है, और पंजाब हुकूमत ने डीआईजी ऑपरेशंस कैप्टन रिटायर्ड सुहेल चौधरी को ओहदे से हटा दिया है, और इस हवाले से अब नोटिफिकेशन एहतजाज के बाद जारी हो चुका है, जिसमें उन्हें सर्विसेज एंड एडमिनिस्ट्रेशन ग्रुप में रिपोर्ट करने की हिदायत की गई है। सूबाई हुकूमत ने एडिशनल आईजी स्पेशल ब्रांच उस्मान अनवर को भी अपने ओहदे से हटा दिया है, और उनकी खिदमात वापस वफाक के हवाले कर दी हैं। शहबाज गिल ने स्टेटमेंट भी दी है कि अब एहतसाब होगा, और 25 मई को तशद्दुद करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाइयां की जाएंगी। यानी मामला यहां तक नहीं रुकेगा, एहतसाब होगा, कार्रवाई होगी और सजा भी दी जाएगी। दूसरी जानिब मॉडल टाउन का केस खुल चुका है। राना सनाउल्लाह को कह दिया गया है कि बिस्मिल्लाह पंजाब में आए, लेकिन यहां से वापस जाने या ना जाने की गारंटी हम नहीं देंगे। तो नाज़रीन कराम, जिसने इमरान खान का साथ छोड़ा वो आज पछता रहे हैं, वो सब आज निशाने इबरत बने हुए हैं। जहांगीर तरीन को देख लें, अलीम खान को देख लें, तमाम तर लोटों को देख लें, इवन दोस्त मजारी को देख लें, बल्कि इससे पहले रेहाम खान, आयशा गुललई, जावेद हाशमी जैसे बेहतरीन किस्म के सियासतदान को देख लें। इन सब की सियासत मल्टीप्लाई बाई जीरो हो गई है। अब नदीम अफजल चंद ये भी एक ऐसा किरदार है, और जाहिर बात है कि इन्हें आसिफ अली जरदारी की हिमायत और इमरान खान की मुखालिफत ले डूबी है, और तकरीबन इनकी सियासत इनके इलाके, इनके हल्के में खत्म हो गई है। नाज़रीन कराम, हल्के की सियासत बड़ी अहम होती है। नदीम अफजल चंद का ताल्लुक पिन मक्कू से है, तहसील मलकवाल, मंडी बहाउद्दीन के अंदर ये बड़ा असर और रसूख रखते हैं। ये 3 भाई हैं, और इन्होंने पीपल्स पार्टी की तरफ से इलेक्शन जीता था, फिर ये पीटीआई में शामिल हुए, फिर ये नून लीग के कैंडिडेट से हार गए। इसके बावजूद इमरान खान ने इन्हें बहुत इज्जत दी, इन्हें अपना तर्जुमान बनाया, इन्हें वफाकी वजीर के बराबर प्रोटोकॉल दिया। हर काबीना की मीटिंग में ये होते थे, लेकिन इन्होंने फिर पीटीआई को छोड़ा, और अब इत्तलाआत ये है कि हल्के के लोगों ने चंद साहब को ये बता दिया है कि हम आपको वोट नहीं देंगे। इस वक्त मसला आइडियोलॉजी का है, हम खान के नजरिए के साथ हैं, हमें फर्क नहीं पड़ता कि वो किसको वोट देता है। आप देखें कि देहाती इलाकों के अंदर खास तौर पर जो पंजाब में पॉलिटिक्स है वो बड़ी डिफरेंट किस्म की है। लोगों की खुशी गमी में शरीक होना पड़ता है, बिरादरी सिस्टम है, लेकिन अब वहां पर भी इमरान खान का नजरिया सरायत कर चुका है। अब चंद साहब के अपने घर में भी आवाजें उठना शुरू हो गई हैं
کہ آپ کو ووٹ پڑنا نہیں ہے, حلقہ ہم خالی کر نہیں سکتے. تو اس صورتحال میں ان کے بھائیوں نے ان سے اظہار لا تعلقی اختیار کی ہے پی ٹی آئی چھوڑنے پر, اور کہا ہے کہ ہم نہیں چھوڑ رہے پی ٹی آئی کو, ہم پی ٹی آئی کے ممبر تھے, ممبر ہیں اور ممبر رہیں گے. تو چند صاحب کی حلقے کی سیاست آلموسٹ ختم ہو چکی ہے. اب چودھری نثار کی بات کر لیتے ہیں. ہم نے آپ کو گزشتہ 2 دن یا ہفتہ پہلے خبر دی تھی کہ ایک نیا پروجیکٹ لانچ کیا جا رہا ہے, اور پاکستان کی تاریخ میں ایسے پروجیکٹ لانچ کیے جاتے ہیں کہ یا تو ایک نیا اتحاد بنایا جائے یا پھر اتنی سیٹیں وہ نیا پروجیکٹ حاصل کر لے کہ وہ پالیسی میکنگ کر سکے, یعنی جس کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ وہ کھڑے ہوں وہی حکومت میں آئے. پی ایس پی کو دیکھ لیں جنہوں نے ایم کیو ایم کو ختم کر دیا. تو اب یہ پلان تھا کہ ایک سیاسی خودکش جماعت بنائی جائے جو پی ٹی آئی پر حملہ آور ہو اور پی ٹی آئی کا ووٹ بینک تباہ کرے. مثلا اگر پی ٹی آئی 20,000 کے مارجن سے جیتتی ہے تو وہ مارجن کم از کم ختم کر دیا جائے تاکہ پاکستان تحریک انصاف ہار جائے. میں مسلم لیگ جناح کی بات کر رہا ہوں. چودھری نثار کے حوالے سے آپ کو بتا دوں کہ انہوں نے ایک سیاسی انگڑائی لی ہے, اور جو سیاسی نیند ہے اس سے یہ بیدار ہوئے ہیں. اپنے حلقے میں یہ ایک ایم پی اے کی سیٹ ہی حاصل کر سکے تھے, لیکن اب یہ واپس اپنے آپ کو ری گروپ کر رہے ہیں. اب انہوں نے کچھ اپنی پسند کے صحافیوں سے ملاقات کی ہے اور پی ٹی آئی میں شامل ہوں گے یا مسلم لیگ نون میں یا پھر مسلم لیگ جناح بنائیں گے. تو اس پر جو سوالات ہیں ان کے جوابات دیے ہیں, اور ایک سورس کے مطابق اب چودھری نثار کا یہ مائنڈ ہے کہ عمران خان کی پاپولیرٹی ہے, یہ پاپولیرٹی ایسی نہیں رہے گی جیسی اس وقت ہے. یہ پاپولیرٹی کوئی بھی سٹیک ہولڈر افورڈ نہیں کر سکتا. اس پارٹی کو توڑا جائے گا, اس مقبولیت کو کم کیا جائے گا, اور یہی اصل سوچ کار فرما ہے مسلم لیگ جناح کے بنانے کے پیچھے. تو یہ اخذ کیا گیا ہے چودھری صاحب کے نیریٹو سے. تو وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو کمزور کرنے کے بعد ہی آگے بڑھا جائے گا. یہ ان کا ایک پولیٹیکل تجزیہ ہے, لیکن اس میں آپ ان کی سوچ کو سمجھ سکتے ہیں. اب کوئی نہ کوئی طریقہ اپنایا جائے گا اور اگلی حکومت مضبوط نہیں بننے دی جائے گی, ایک کمزور حکومت بنائی جائے گی تاکہ اس حکومت کو بلیک میل کیا جا سکے. اب مسلم لیگ جناح کے حوالے سے تو انہوں نے فی الحال تردید کی ہے. نون لیگ میں جانے کے حوالے سے کہا کہ میرا قطعاً کوئی ارادہ نہیں, اور پی ٹی آئی کے حوالے سے کہا کہ ابھی تک ارادہ نہیں ہے, یعنی مستقبل قریب میں پی ٹی آئی میں شامل ہو سکتے ہیں. اب ایک جانب تو پی ایم ایل جناح کا پروجیکٹ ہے, مسلم لیگ جناح کا پروجیکٹ ہے, اطلاعات یہی ہیں کہ اس پر کام ہو رہا ہے, اور سیاستدانوں کا ایک طریقہ بھی ہوتا ہے. صحافیوں سے ملاقات کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہ بات بتائی جائے جو بات آپ پبلک کے سامنے لانا چاہتے ہیں. تو اب اطلاعات یہ ہیں کہ یہ سجی دکھا کر کھبی بھی مار سکتے ہیں, اور فی الحال یہ آزاد رہیں گے, خود کو مضبوط کر رہے ہیں حلقے کے اندر. حلقوں میں کارنر میٹنگز ہو رہی ہیں, چھوٹے چھوٹے جلسے ہو رہے ہیں, مختلف گروپوں کے ساتھ ناراضگی دور کر رہے ہیں. پھر یہ اینڈ پر دیکھیں گے کہ کدھر جانا ہے, یعنی ہوائیں جس طرف ہوں گی. لیکن کیا یہ پی ٹی آئی میں ایڈجسٹ ہو سکیں گے؟ کیا پی ٹی آئی سب کچھ جب جیت جاتی ہے تو اس وقت عمران خان کو انہیں شامل کرنا چاہیے؟ اس پر پی ٹی آئی کا کارکن تو کہتا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ پی ٹی آئی کو ایسے کسی کردار کی ضرورت نہیں ہے. پی ٹی آئی کو صرف عمران خان, اس کے بیانیے اور عوام کی سپورٹ کی ضرورت ہے, اور 17 جولائی کو عوام نے ثابت کر دیا کہ خان جسے بھی ٹکٹ دے گا عوام اسے جتائے گی. ظاہری بات ہے کہ یہ پی ٹی آئی میں ایڈجسٹ بھی نہیں ہو پائیں گے, اور مزید خرابی کے امکانات بھی ہو سکتے ہیں. ڈبل گیم بھی ہو سکتی ہے اس کے اندر, کہ یہ ڈبل گیم کرنا چاہ رہے ہوں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. یہ بڑی اہم پوسیبلٹی ہے جسے میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ نگیٹ نہیں کیا جا سکتا. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.